बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जब से इंसानों की तख्लीक हुई तब से लेकर क़यामत तक शैतान इंसानों का खुला दुश्मन है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। शैतान को ये सब पता है कि उसका अंजाम क्या होने वाला है। लिहाजा इसी वजह से क़यामत के कायम होने से पहले पहले शैतान अपनी पूरी ताकत और पावर लगाकर इंसानों को गुमराह करना चाहता है और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत से दूर करके जहन्नम का मुस्तहिक बनाना चाहता है। दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान का अर्श कहाँ पर है और शैतान के पास कितनी ताकत और पावर है और शैतान इंसानों से कौन कौन से काम करवाने की ताकत रखता है और शैतान हर इंसान के जिस्म में किस तरह रहता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान मरदूद को अपनी बारगाह से निकाला तो शैतान मरदूद ने अल्लाह तबारक व तआला से कौन कौन सी चीज़ें मांगी जिससे ये इंसानों को गुमराह कर सके। और रोज़ाना असर की नमाज के बाद तमाम तर शयातीन शैतान के अर्श के पास जमा होकर क्या करते हैं। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जब शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिजदा ना किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को फरमाया कि तू निकल जा मेरी बारगाह से, तो इस पर क़यामत तक लानत हो। इसी तरह जब शैतान बारगाह इलाही से मरदूद हो गया तो शैतान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज करने लगा कि या रब्बुल आलमीन, मुझे क़यामत तक जिंदा रहने की मोहलत दे दी जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको क़यामत तक जिंदा रहने की मोहलत दे दी। इसके बाद शैतान मरदूद ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज करने लगा कि या रब्बुल आलमीन, तूने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से मुझे जन्नत से तो निकाल दिया और क़यामत तक जिंदा रहने की मोहलत भी दे दी। अब मुझे औलाद आदम पर गलबा भी अता फरमा दे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैंने तुझे अंबिया कराम के अलावा औलाद आदम पर गलबा दिया। इसके बाद शैतान बोला कि या रब्बुल आलमीन, इसके अलावा कुछ और भी मुझे अता फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जितनी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद होगी उतनी ही तेरी औलाद होगी। इसके बाद शैतान मरदूद बोला कि या रब्बुल आलमीन, मुझे कुछ और भी अता फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इंसानों के सीने तेरा मस्किन होंगे और तू उनके जिस्मों में खून की तरह गर्दिश करेगा। इसके बाद शैतान मरदूद ने कहा कि या रब्बुल आलमीन, कुछ और भी अता फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अपने सवार हैं और प्यादा मददगारों से मदद मांग कर उन्हें हराम माल की कमाई पर आमादा करना और तू लोगों को हराम कामों में मुब्तला कर हराम औलाद का हकदार बनाएगा और लोगों को हराम कारी के असबाब मुहैया करेगा और तू लोगों को गंदी गुफ्तगू, बुरे अफ़ाल और झूठे मजहब के अंदर मुब्तला करके गुमराह करेगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को ये सब कुछ तदीद के तौर पर दिया। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह हामीम में इरशाद फरमाता है, और जो तुम चाहो करो। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, तूने मेरी औलाद पर शैतान को मुसल्लत कर दिया। अब शैतान मरदूद से रिहाई तेरी रहमत के बगैर कैसे मुमकिन होगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ए आदम अलैहिस्सलाम, मैं तेरे हर फर्जंद के साथ एक मुहाफ़िज़ फरिश्ता पैदा करूंगा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, कुछ और भी अता फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैं तेरी औलाद को एक नेकी का सवाब 10 गुना दूंगा। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, कुछ और भी अता फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ए आदम अलैहिस्सलाम, मैं आखिरी सांस तक तेरी औलाद की तौबा कबूल करूंगा। अगर कोई भी शख्स जिसको शैतान ने मेरी बारगाह से दूर कर दिया हो और गुनाहों के अंदर मुब्तला कर दिया हो, अगर वो मरने से पहले पहले मेरी बारगाह के अंदर तौबा कर लेगा तो मैं उस पर बख्शिश को आम कर दूंगा और उसके तमाम गुनाहों को बख्श दूंगा। इस पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि या रब्बुल आलमीन, ये मेरे लिए काफ़ी है। इसके बाद शैतान मरदूद ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, तूने औलाद आदम को नबी दिए और उन पे किताबें नाजिल किए, मेरे रसूल और किताबें क्या होंगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि कहन तेरे रसूल और गद्दी हुई खाले तेरी किताबें, तेरी हदीस झूठ और तेरा कुरान गंदे अशार जो इस्लाम के मुखालफत में लिखे हुए हों, और तेरी मौसन गाने बाजे, तेरी मस्जिद बाजार और तेरा घर हमाम खाना और तेरा खाना वो जिस पर मेरा नाम ना लिया गया हो, और तेरा पीना शराब और औरतें तेरी जाल है। दोस्तों, ये सब कुछ मिलने के बाद शैतान मरदूद ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, ज़रूर तेरे बंदे की राह में मैं खड़ूंगा और उनको तेरी राह से गुमराह करूंगा और तुझसे दूर कर दूंगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि तू मेरे बंदों को मेरी राह से दूर करेगा
اور گناہوں کے اندر مبتلا کرے گا تو میں اپنی رحمت کے صدقے اپنے بندے کو معاف کرتا جاؤں گا اور جنت میں داخلہ عطا فرما دوں گا، اور جو میری رحمت کے باوجود کفر شرک کے اندر مبتلا ہو جائے گا اور تیرے بندے بن جائیں گے تو میں ان کو تمہارے ساتھ جہنم کے اندر ڈال دوں گا، اور جو مجھے چھوڑ کر تیرے پیروکار بن جائیں گے تو ان کا انجام تیرے ساتھ جہنم کے اندر ہوگا۔ دوستو، دنیا کے اندر روزانہ جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام گناہ شیطان اور شیطان کے چیلے کرواتے ہیں، اور ان تمام تر گناہوں کی لسٹ روزانہ شیطان کو پیش کی جاتی ہے۔ جیسے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اپنا تخت پانی پر سجاتا ہے، پھر وہ اپنے لشکروں کو روانہ کرتا ہے اور وہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ان شیاطینی لشکروں میں سے سب سے زیادہ مقرب وہ شیطان ہوتا ہے جو سب سے زیادہ گمراہ کن ہو۔ اسی طرح جب تمام شیاطین لشکر لوگوں کو گناہوں کے اندر مبتلا کر کے واپس آتے ہیں تو ان میں سے ایک شیطان کے پاس آتا ہے اور شیطان کو بتاتا ہے کہ آج میں نے یہ گناہ کروائے، یعنی آج میں نے فلاں کو زنا کے اندر مبتلا کر دیا اور فلاں سے قتل کروایا اور فلاں سے چوری کروائی اور فلاں سے جھوٹ بلوایا۔ اسی طرح وہ شیطان کے سامنے اپنی کروائی ہوئی تمام گناہوں کو گنواتا ہے۔ شیطان اس کی یہ بات سن کر کہتا ہے کہ تو نے کچھ نہیں کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر ایک دوسرا شیطان آتا ہے اور وہ شیطان سے کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کا پیچھا اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک کہ میں نے اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی نہ ڈال دے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اپنے چیلے کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوتا ہے اور اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے اور اس کو گلے سے لگاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تو نے بہت اچھا کام کیا۔ دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ جب کوئی انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ایک شیطان، جن اور ایک محافظ فرشتہ بھی پیدا ہوتا ہے، اور وہ محافظ فرشتہ شیطان مردود سے انسان کو بچاتا ہے۔ ایک روایات کے مطابق روزانہ عصر کی نماز کے بعد شیطان اپنا تخت سمندر پر بچھاتا ہے اور تمام شیاطین وہاں پر جمع ہوتے ہیں اور پورے دن میں کروائے ہوئے گناہوں کی لسٹوں کو شیطان کے سامنے رکھا جاتا ہے اور شیطان اس کا جائزہ لیتا ہے۔ شیطان کا جو چیلا سب سے زیادہ لوگوں کو گناہوں کے اندر مبتلا کرتا ہے تو شیطان اس کو داد دیتا ہے اور اس سے بہت خوش ہوتا ہے۔ دوستوں، اسی طرح شیطان اور شیطان کے چیلے روزانہ لوگوں کو طرح طرح کے گناہوں کے اندر مبتلا کرتے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو گناہوں کے اندر مبتلا کر کے ان کو جہنمی بنا دیا جائے۔ لیکن جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لیتے ہیں اور اپنے رب کے حضور آنسو بہاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے ان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور ان کو جنتی قرار دے دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شیطان مردود کی شر سے ہمیں بچائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔